औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ़ खलील कशफ रूहानी जंतरी और यूट्यूब चैनल रूहानी गाइड टीवी की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक मुश्तरी और ज़ोहल की मुश्तरका लौह के हवाले से है। अक्सर व बेशतर ये बात तो सुनने को मिली है कि जी अमूमी तौर पर लोहे मुश्तरी तैयार की जाती है या मुख्तलिफ़ मामलात के हवाले से या साड़सती या ढैया के नहुसत के ख़ात्मे के लिए ज़ोहल की लो यानी लोहे ज़ोहल भी तैयार की जाती है। लेकिन जो मुश्तरी और ज़ोहल की मुश्तरका लो है, ये आम तौर पे इसका जो रवायत है ये कम है। इसकी एक वजह जो है वो ये है कि हम शायद कट्ठी लो जो है आम तौर पे तैयार करने का कॉन्सेप्ट जो है वो कम है। आम तौर पे सिंगल लो तैयार की जाती है। बहुत सारे अब हमारे इदारे की तरफ जानिब से कोशिश की जा रही है कि मुश्तरका अलवा भी जो है वो भी तैयार की जाए। 2 स्टार्स की या 3 स्टार्स की जो लो है, 7 स्टार लो तो ऑलरेडी हमारी एक जो तैयार की जाती है और पूरी दुनिया में वो मकबूल है और लोग मंगवाते हैं उसे, यानी वो 7 सितारों की और 12 बुर्जों की मुश्तरका लो है। और लेकिन ये है कि ये जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो मुश्तरी और ज़ोहल की मुश्तरका लो के हवाले से है। तो इस हवाले से एक मुख्तसर सा एक जायज़ा लेंगे इस वीडियो में। आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं कि सितारा मुश्तरी जो है वो इंसानी ज़िंदगी में जो उसका ज़ायचा है उसके अंदर मुआशी मामलात में ख़ुसूसी तौर पर उसकी खुशकिस्मती के मामलात और रूहानियत के मामलात, तरक्की के मामलात, इज़्ज़त व मर्तबे के मामलात को डील करता है। आपकी ज़िंदगी में जो खुशकिस्मती, तरक्की, खुशहाली, खैर बरकत और बेहतरी के जो मामलात हैं वो मुश्तरी के मामलात, अगर मुश्तरी के सियारे की पोजीशन अच्छी हो तो वो पैदा होते हैं। आम तौर पे मुश्तरी को खुशकिस्मती के सियारे के तौर पर जाना जाता है। सियारा ज़ोहल जो है बुनियादी तौर पर अपनी नहुसत के हवाले से पहचाना जाता है। यानी ये दूसरे समझ लीजिए कि ये हीरो और विलन वाला ही किरदार अदा करते हैं ज़ायचे में। जैसे मुश्तरी को आम तौर पे सादे आज़म सियारा कहा जाता है, यानी ये साद सियारा है और जो जितने सात सियारे हैं उनके अंदर आज़म सियारे से मुराद के सबसे बेहतरीन और सबसे साद तरीन सियारा जो है वो मुश्तरी है। और यही वजह है कि आम तौर पे जो लो भी तैयार की जाती है मुश्तरी की, रेमेडीज़ भी तैयार की जाती हैं, तो सबसे ज़्यादा मुश्तरी ही की लो को जो है वो अहमियत दी जाती है। इसी तरीके से अब जो उसके बरक्स जो है जो एक सियारा ज़ोहल है उसको नहसे आज़म सियारा भी कहा जाता है। इसको नहुसत का जो है हवाले से भी जाना जाता है। जो भी इंसानी ज़िंदगी में नुकसानात, परेशानियाँ, रुकावटें, बंदिशी असरात पेश आते हैं, ख़ास तौर पे इसकी जो नहुसत का जो दौरानिया है 60 वाला, यानी 7.5 साल तक किसी भी इंसान के ऊपर एक दफ़ा ज़िंदगी में 60 लगती है और वो 60 की वजह से वो इंसान की ज़िंदगी को तकरीबन समझिए कि उसको एक तरह की साड़ने वाला काम करती है और वो कई ज़िंदगी के कई शोबे मुतासर हो जाते हैं। उसमें उसका ज़ाती तौर पर ज़िंदगी, ज़हनी तौर पर मसाइल, असाबी तौर पर मसाइल, जिस्मानी तौर पर मसाइल, मुआशी तौर पर मसाइल, घरेलू मसाइल, यानी ज़िंदगी के हर तरफ से जहाँ कहीं से भी वो अपने कोई एस्पेक्ट होता है वहाँ उसको परेशानी का सामना होता है। तो सियारा ज़ोहल अपनी नहुसतों की वजह से मशहूर है और सियारा मुश्तरी जो है वो अपनी बरक़ात, अपनी बेहतरी और अपनी खुशबख्ती, खुशनसीबी के हवाले से जाना जाता है। किसी भी शर्त के अगर ज़ायचे में मुश्तरी अच्छी पोजीशन पे होता है तो हम उसको खुशकिस्मती का बाइस समझते हैं, इस सियारे की मौजूदगी को कि अच्छी पोजीशन पे है, अच्छे हाउसेस में है, इसके नज़रात अच्छे प्लैनेट्स के साथ बन रहे हैं, पॉजिटिव एंगल्स व पॉजिटिव डिग्रीज पे अगर जुपिटर है तो उस इंसानी ज़िंदगी इंसान को जो है वो कामयाबी की तरफ ले जाता है। इंसान अच्छा कारोबार, अच्छा रोज़गार, अच्छी तरक्की, अच्छे ओहदे, बुलंदियाँ, तरक्कियाँ, जितने बड़े बड़े पॉलिटिशियंस हैं, जितने बड़े बड़े जो अहम ओहदेदार हैं, सरकारी ओहदेदार हैं या प्राइवेट ओहदेदार हैं या बड़े बड़े बिज़नेस के हेड्स जो हैं या अपने तौर पे मुआशी तौर पर कामयाब जो अमूमी तौर पर जो अफराद जो माशरे में देखे जाते हैं उनके ज़ायचे में सियारा मुश्तरी जो है वो अच्छी कंडीशन पे होता है। अब अक्सर ये होता है कि इसी तरीके से जब इंसान के ऊपर कोई गर्दिश का वक्त आता है तो अमूमी तौर पर ज़ायचे में चेक किया जाता है कि क्या इनके ज़ायचे में कोई 60 के असरात तो नहीं है, क्या सियारा ज़ोहल जो है वो 12वें खाने में, पहले खाने में या दूसरे खाने में मौजूद तो नहीं है, क्योंकि सियारा ज़ोहल 2.5 साल एक खाने में रहता है और जिस वक्त ये 12वें खाने में
جس اور فرسٹ ہاؤس میں یا سیکنڈ ہاؤس میں آتا ہے بیت المال میں، تو اس وقت جو ہے انسان کے اوپر نحوست کا وقت شروع ہو جاتا ہے. تقریباً یہ دورانیہ 7.5 سال کا ہے. اکثر ایک سوال جو ہم سے بہت سارے جو ہے ویورز کرتے ہیں، وہ جو لوگ زیچے یا استخارے کے حوالے سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں لوہے مشتری تیار کروانی چاہیے اپنے لیے، ریمیڈیز کے لیے، اپنے کاروبار میں یا روزگار میں ترقی کے لیے، اپنی خوش قسمتی کو بڑھانے کے لیے، یا لوہے زحل تیار کروانی چاہیے نحوستوں اور بندشوں کے خاتمے کے لیے. تو ہم اس میں یہ چیز بڑے بغور جائزہ لیا جاتا ہے کہ اس وقت ان کے لیے زیادہ بہتر کیا ہے، اور اس میں عام طور پہ ہم ان کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ لوہے مشتری جو ہے وہ بنوا لیں. وہ اس وقت آپ کے جو معاملات ہیں اس کے اندر لوہے مشتری بہتر ریمیڈی کے طور پہ کام کرے گی. بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ اس میں سخت نحوستی دور ہوتا ہے، تو اس میں ہمیں ان کو مشورہ دینا پڑتا ہے کہ آپ لوہے زحل بنوا کے رکھیں تاکہ زحل کی نحوستوں کو میکسیمم لیول پہ ختم کیا جائے، اس کا حل کیا جائے. مختصر یہ ہے کہ یہ خاص لو کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ جس میں مشتری اور زحل دونوں کے اثرات جو ہیں وہ جوائنٹلی مشترکہ طور پہ موجود ہوں. تو یہ خاص لو ہے جس میں سیارہ مشتری کے بھی اثرات ہیں اور زحل کے بھی اثرات ہیں، اور دونوں الوا جو ہیں وہ بنائی جاتی ہیں. ایک سائڈ پہ مشتری کی لو تیار کی جاتی ہے اور دوسری سائڈ پہ زحل کی لو تیار کی جاتی ہے، اور دونوں ایک ہی لو میں دونوں جو ہے اثرات آتے ہیں. یعنی وہ لوگ جو لوہے مشتری ہاتھ بنوانا چاہتے ہیں اور مشتری کے خوش قسمتی کے اثرات حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور وہ لوگ جو ساتھ ساتھ سیارہ زحل کی نحوست، ساڑھستی، بندش، ڈھیا کا روحانی توڑ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی اس کے ساتھ اس کا استفادہ کر سکتے ہیں. تو بنیادی طور پہ زیچے میں اگر یہ دو اہم سیارے ہیں، اگر ان کی نحوست اور ان کی جو خوش قسمتی اگر آپ کے ساتھ بہتر ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے بہت پازیٹیو اثرات زندگی پہ مرتب ہوتے ہیں. تو یہ خاص لو ہے، نایاب لو ہے، اور دونوں سیاروں کا ایک مشترکہ سنگم اس لو میں کر دیا گیا ہے. اور اس میں ایک سائڈ پر جو ہے وہ نقش جو ہے مشتری کے حوالے سے دیا گیا ہے، دوسری سائڈ پہ زحل کے حوالے سے. دونوں سائڈوں پہ ساتھ طلسمات بھی دیے جاتے ہیں، ان سے متعلقہ موکلات بھی ساتھ لکھے جاتے ہیں، اور پورا ایک جو عمل جو ہوتا ہے ایک سائڈ پہ یہ مشترکہ لو جو ہے وہ بن جاتی ہے. اور آپ کو پھر دو الوا بنوانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک ہی لو سے آپ کو سیارہ مشتری اور زحل کے جو ہے پازیٹیو اثرات جو ہیں وہ حاصل ہوں گے انشاءاللہ. اور یہ لو جو بڑی مخصوص خاص ساتوں میں تیار کی جاتی ہے، خاص وقت میں تیار کی جاتی ہے. اس کے بڑے جو پازیٹیو اثرات ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی آپ کو بیان کر دی ہیں. ایک اور ویڈیو بھی اپلوڈ انشاءاللہ کریں گے جس میں آپ کو اس لو کے بنانے کے جو طریقہ ہے وہ بھی بتائیں گے کہ لوہے مشتری اور لوہے زحل جب کٹھی مرج کر کے بناتے ہیں اور ایک ہی لو مشترکہ لو کی شکل میں بناتے ہیں تو کیسے تیار کرتے ہیں، اس کا بھی ایک طریقہ کار کے حوالے سے ایک ویڈیو اور بھی ہم اپلوڈ کریں گے انشاءاللہ. بہرحال اگر آپ لوہے مشتری اور لوہے زحل کا مشترکہ لو جو ہے حاصل کرنا چاہتے ہیں مشتری اور زحل کی، تو آپ ہمارے ادارے سے رابطہ کر کے آپ حاصل کر سکتے ہیں. لو مشتری اور زحل کی لو بنوانے کے لیے آپ ہمارے نمبر 030080835009 اور 0333450218 پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں یا اپنا موافق سٹون کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کوئی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمارے پاس سرٹیفائڈ سٹونز موجود ہوتے ہیں لیب ٹیسٹڈ، تو وہ بھی حاصل کر سکتے ہیں. مزید کسی قسم کی بھی کوئی کنسلٹنسی کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.